लहर है, कहीं ये इस हुकूमत को भाग लेके जा सकती है? देखिए, बात यह है कि जब पाकिस्तान के लोग तंग हो जाएं, ज़िंदगी में मुश्किलें आती चली जाएं, तो लोग किसी उम्मीद के सहारे आगे बढ़ते चले जाते हैं। 3 साल तक ये हुकूमत लोगों को इसी दलासे में चलती रही। पहले आए तो उन्होंने कहा हम तेल सस्ता करेंगे, हम गैस सस्ती करेंगे, हम बिजली सस्ती करेंगे, हर चीज़ सस्ती करेंगे, टैक्स कम करेंगे, लोगों को घर भी देंगे, नौकरियां भी देंगे, 200 अरब डॉलर भी बाहर से लेके आएंगे, पता नहीं क्या क्या, और एहतसाब भी करेंगे। फिर लोग आगे चलते गए, हर रोज़ नया आसरा, नया यू टर्न, ये इनका मिजाज रहा। और लोग आस्ता आस्ता, पहला साल एक लीवरेज होता है, नई गवर्नमेंट आती है, लोगों ने दिया, दूसरा साल फिर दिया, तीसरे साल में लोगों की अब सकत भी ख़त्म हो गई है, लोगों की हिम्मत भी जवाब दे गई है, और अब लोगों का गुस्सा बिल्कुल अयां है। और आज इस मौजूदा हुकूमत ने अनफॉर्चुनेटली नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे हमारी नस्लें कुर्बान, हमारी जानें कुर्बान, हम मुसलमान ओवरऑल और पाकिस्तानी अपने मज़हब के बारे में, अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत जज्बाती। इससे पहले भी हुक्मरानों ने कभी निज़ाम मुस्तफ़ा के नाम पे, कभी किसी और तरह अवामी गैज़ो गज़ब को डाइवर्ट करने की कोशिश की। खान साहब का पूरा कैरियर जो है वो मिलाद मुस्तफ़ा के बारे में कोई इतना बहुत ज़्यादा अग्रेसिव उनका एटीट्यूड नहीं रहा, या बहुत ज़्यादा जोशीला एटीट्यूड नहीं रहा। पिछले 2 साल में भी याद नहीं आया, और अब आके उन्होंने कोई महीना डेढ़ पहले तक, ये गवर्नमेंट के प्लान्स में नहीं था, अचानक इसको भी एक आर्गूमेंट के तौर पे इस्तेमाल किया है, मदीना की रियासत को भी एक आर्गूमेंट। तो ये लोगों के मजहबी जज्बात के साथ इसको अटैच करके लोगों का गुस्सा कम करने की कोशिश की है। खान साहब, मदीने वाले ने तो लोगों को रिलीफ दिए थे, रियायतें दी थी, उनकी ज़िंदगी में आसानियाँ दी थी। आप उससे बिल्कुल उल्ट चल रहे हैं, और जो हर कदम पे यू टर्न लेता हो उसको मदीने वाले की रियासत का जिक्र नहीं करना चाहिए। ये मेरी राय है, इससे एतराज़ कीजिए। बाकी आपके साथ हमारा सियासी इख्तलाफ है, वो चलता रहेगा। लोग तंग हैं, अब लोगों के अंदर मज़ीद पेशेंस नहीं है। अब तो ये है कि अपोजिशन की जमातों, और अपोजिशन के पास क्या रोल है, अपोजिशन असम्बलियों के अंदर, मीडिया के अंदर और सड़कों पे पाकिस्तान के अवाम को अपील करे, वो इस हुकूमत को एहतजाज करके मजबूर करे कि वो अपनी पॉलिसीज़ वापस ले। और ये बात भी तय हो गई कि जूं वक्त गुजरता जा रहा है, पाकिस्तान के हालात भी मुश्किल होते जा रहे हैं, लोगों की ज़िंदगियों में भी तलखियाँ आती जा रही हैं। अब जो हम पहले कहते थे तो लोग कहते थे भी बहुत जल्द है, अब तो तय हो गया कि पहला साल, दूसरा साल पहले से मुश्किल, तीसरा साल उससे मुश्किल, और अब मज़ीद मुश्किल। तो अब मज़ीद इसका चलना मुमकिन नहीं है इस गवर्नमेंट का। लिहाजा अपोजिशन ने अपनी पोजीशन ली है, अपोजिशन पाकिस्तान के अवाम से गुजारिश कर रही है, अब की ज़रूरत है। इस हुकूमत के ख़िलाफ़ बिल्कुल हम हमेशा से पाकिस्तान के अवाम के रिलीफ़ के लिए, इस मुल्क के इस्तेहकाम के लिए, इसके दिफा के लिए, और पाकिस्तान में आइनी हुक्मरानी के लिए, वो जो कहते हैं ना सारे एक पेज, मैं हमेशा कहता हूँ अल्लाह करे पाकिस्तान के तमाम लोग, पाकिस्तान के तमाम इदारे एक पेज पे हों, हुकूमत के साथ हो, और वो पेज आईने पाकिस्तान। उसके अलावा तो मैं आखिरी गुजारिश ये कर लूँ कि अब अपोजिशन को भी देखना होगा, उनको भी इकट्ठे हो के इस हुकूमत से जान छुड़ाने के लिए एक मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार करनी होगी, और जो PDM को ख़त्म करने के लिए तरीक़ाकार इख्तियार किया गया था, आज मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा, वो तरीक़ाकार नामुनासिब था, पीपल्स पार्टी ने उस पर एहतजाज किया था। हमारे दोस्तों को उस पर गौर करना चाहिए। ये मेरी ज़ाती राय है, मेरी जमात की नहीं है, लेकिन एक मुश्तरका हिकमत अमली वक्त की ज़रूरत है। पीपल्स पार्टी कभी इस अमल से पीछे नहीं हटती, लेकिन जिस तरह शख्सी एहतराम ज़रूरी है, इस तरह जमातों का, उनके नज़रिए का, उनकी सोच का एहतराम होना भी ज़रूरी है, ये भी बड़ा ज़रूरी है। ये बताइएगा कि से हुकूमत अगर डिस्टेबलाइज होती है तो पीपल्स पार्टी का क्या किरदार होगा? पीपल्स पार्टी अंपायर की उंगली का इंतज़ार करेगी या हुकूमत के साथ करेगी? देखिए, पीपल्स पार्टी ने कभी भी सिवाय अल्लाह के इशारे के, अल्लाह के फजल से और पाकिस्तान के अवाम के इशारे के और किसी इशारे पे कभी काम नहीं किया। हम किसी उंगलियों के इंतज़ार में नहीं होते। हाँ, ये बदकिस्मती है कि अंपायर की उंगली उठती रही, अब वो ख़त्म हो जानी चाहिए, और अब पाकिस्तान के लोगों को अपनी राय दे के अपने हुक्मरान मुकर्रर करने का, ये मुंतखब करने का मौका देना चाहिए। मैंने पहले भी कहा कि अल्लाह करे सारे इदारे, सारे लोग एक पेज पे आ जाएं, और वो पेज आईने पाकिस्तान हो।
پھر وہ پیج نہیں پھٹے گا، پھر اس پیج پہ چلنے کے ہمیشہ مثبت اثرات آئیں گے، ورنہ مختلف ادوار میں مختلف پیجز ہوتے رہے، ان پیجز پہ لوگ اکٹھے بھی ہوتے رہے، وہ پیج پھٹتے بھی رہے، لیکن دنیا میں بقا کا اور بہتری کا ایک ہی راستہ ہے، وہ متفقہ پیج ہوتا ہے اور وہ آئین پاکستان۔ سر یہ بتائیے گا کہ جو موجودہ ایک بحران سا بنا ہوا ہے DGISI کی تعیناتی کے حوالے سے، آپ نے آئین پاکستان کی حکمرانی کی بات کی، تو آئین کے مطابق اپوائنٹنگ اتھارٹی پرائم منسٹر ہیں یا آرمی چیف ہے؟ جی یقیناً جی، آئین پاکستان کے تحت وزیر اعظم کا یہ اختیار ہے کہ وہ DGISI اپوائنٹ کریں گے۔ آپ کے ہاں کچھ رولز بھی ہیں، کچھ پروسیجرز بھی ہیں اور کچھ پریسیڈنٹس بھی ہیں۔ آج ہمیں یاد آ گیا کہ وہ ایک سمری آنی چاہیے، لیکن کیا جب DG نیب جو اب پوسٹ آؤٹ ہوئے ہیں، کیا جب وہ اپوائنٹ ہوئے تھے اس وقت بھی سمری منگوائی گئی تھی؟ اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ہوا کہ سمری نہیں بلکہ پرائم منسٹر اور آرمی چیف آپس میں کنسلٹیشن کر کے اپوائنٹمنٹ کر دیتے، اس سے ہٹ کے بھی بات ہوتی رہی، لیکن جب اتفاق رائے ہو جاتا تھا تو نوٹیفیکیشن ہو جاتا تھا۔ ایک چیز ضرور ہے، افواج پاکستان نے، کیونکہ آرمی چیف نے لیفٹیننٹ جنرل یا فوجی جو عہدیدار ہوتے ہیں ان کی پوسٹنگ ٹرانسفرز آرمی چیف نے کرنی ہوتی ہے، تو وہ اگر کسی آفیسر کو جو پرائم منسٹر کے ڈسکریشن پہ یا ان کے ڈسپوزل پہ یا PM سیکریٹریٹ کے ڈسپوزل پہ فار اپوائنٹمنٹ ایز چیئرمین یا DG نیب DGISI وہ وہاں دیے گئے تھے، اگر ان کو کہیں پوسٹ آؤٹ کرنا ہے تو اس کی ایک نوٹیفیکیشن آرمی چیف نے بھی کرنی ہے۔ اسی طرح اگر کسی لیفٹیننٹ جنرل کو پوسٹ ان کرنا ہے تو وہ آرمی اس کو اپنے رینک سے ریلیو کر کے فار پوسٹنگ وہ ریلیو کریں گے، وہ ایک نوٹیفیکیشن ضرور ہوگا، لیکن ان کی اپوائنٹمنٹ ایز DGISI اس کا نوٹیفیکیشن پرائم منسٹر نے جاری کرنا ہے، جو بدقسمتی سے یہ پہلا نوٹیفیکیشن نہیں ہے۔ جب آرمی چیف کے ایکسٹینشن کا ایشو آیا تھا تو آپ کو یاد ہے پہلے ہاتھ سے لکھا ایک نوٹیفیکیشن آ گیا، پھر ایک نوٹیفیکیشن آیا وہ عدالت نے واپس کیا، پھر دوسرا آیا، تو یہ اچھے بھلے کام کو خراب کرنا ان کا کمال ہے۔ اسی طرح جو الیکشن کمیشن کے ممبران کا نوٹیفیکیشن، آئین بڑا واضح ہے کہ لیڈر آف دا اپوزیشن لیڈر آف دا ہاؤس اس پہ فیصلہ کریں گے، یہاں پہ وزیر اعظم صاحب نے سیدھے 2 نام بھیجے، پریزیڈنٹ صاحب نے بھی اس پہ انکانسٹیٹیوشنل کام کرتے ہوئے اس کو سائن کر دیا، اور وہ الیکشن کمیشن نے انکار کر دیا، پھر ایک کرائسس کھڑا ہو گیا۔ ہمیں کہتے ہیں یہ روز نئی باتیں کرتے، وہ بھائی آپ ہر ہفتے ایک نیا کرائسس کھڑا کرتے ہو، کبھی ایڈمنسٹریٹو ہے، کبھی عوام کے اوپر مہنگائی کا ہے، کبھی نیب کی لڑائی کا ہے، کبھی آپ الیکشن کمیشن سے لڑتے ہو، اور اب آپ کا خیال ہے کہ آپ اپنی مرضی کا جو الیکشن لا بنا کے آپ الیکشن کو ایک اور دفعہ چوری کر لیں گے، تو یہ ہر دفعہ نہیں ہوگا۔ صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ میں ساری زندگی جو ہے وہ آئین اور قانون کی بالادستی کی جنگ لڑتا رہوں گا، دیتے رہے جواب دیتے رہے انتخاب عدالتوں میں، اب خان صاحب سے توشہ خانہ کا حساب مانگا جا رہا ہے، تو خان صاحب کو کیا یہ جواب نہیں دینا چاہیے اس پہ؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو ایک پیج پھٹا ہے، بظاہر پھٹا ہے، اس کے بعد دیکھنے میں آیا کہ اپوزیشن کی جماعتیں بھی بڑی اگریسو ہو گئی ہیں، کیا 1 پیج پھٹنے کی وجہ سے اگریسو ہوئی ہیں یا پلاننگ میں تھا کہ 3 سال کے بعد جا کے باہر نکلیں گے؟ پہلی بات تو یہ پہلے حصے کا جواب تو آپ نے خود ہی دے دیا کہ خان صاحب کو توشہ خانہ کا، یہ وہ سارے سوال جو خان صاحب خود کرتے رہے اپوزیشن پہ، آج ان کا اپنا وقت ہے، یا اس وقت کی حکومتوں پہ جب وہ اپوزیشن میں تھے، تو آج وزیر اعظم صاحب آپ کے ساری قوم منتظر ہے کہ آپ وہ انفارمیشن ریلیو کر دیں جو آپ کے پاس ہے توشہ خانہ سے، یہ تو قوم کو بتا دیں، چلے نہ بتائیں کس ملک نے کچھ دیا تھا، یہ تو بتا دیں کہ ہاں آپ نے، آپ کی فیملی نے کچھ گفٹ وہاں سے لیے ہیں، یہ تو بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے نا۔ ملک کا نام بتانے میں تو چلے کوئی امر مانے ہو سکتا ہے، وہ بھی نہیں ہونا چاہیے، لیکن پھر بھی اتنا بتانے میں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اب اپنی باری میں اتنا تو ریلیو کریں۔ اور مدینے والے کا تو کچھ چھپا نہیں ہوتا تھا، اور مدینے والے کے جو صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کے جو صحابی تھے، ان کے جو بعد آنے والے مسلم حکمران تھے، جو ہمارے خلفاء تھے، ان کے تو ایک ایک چادر کا بھی حساب پوچھا جاتا تھا، اور وہ چادر کا حساب دیتے تھے۔ آپ کو خان صاحب یہ یاد رکھنا چاہیے، آپ کو جرنیل تبدیل کرنے کے بارے میں وہ باتیں بڑی یاد آتی ہیں اور اکثر آپ یاد کراتے ہیں، وہ چادر والی بھی یاد کیا کریں، جہاں پہ ایک عام صحابی کھڑا ہو کے، ایک عام شہری کھڑا ہو کے سوال کرتا ہے، اور سب سے تگڑے امیر المومنین پہ، اور وہ اس کا جواب دیتے ہیں، تو آپ اس جواب سے اعتراض کر رہے ہیں۔ دوسرا سوال آپ کا، دیکھیے اپوزیشن تو پہلے دن سے کہہ رہی تھی، جب ہم نے اپوزیشن نے PDM بنایا تھا تو یہی تھا کہ اس حکومت کو ختم کریں۔ وہ تو ہمارے دوست پتہ نہیں کس غلط فہمی کا شکار ہو گئے، انہوں نے غلطی سے یا جو بھی کیا،
वो एक अफसोसनाक सूरत हाल थी। एक बात ज़रूर कहूँगा जाते जाते, हमें जिस इल्ज़ाम पे शोकाज दिया गया था कि हमने बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 3 मेंबर्स से वोट लिया लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट के लिए, हालांकि हम अपने वोटों से अदरवाइज भी उन वोटों के अलावा भी हम चेयरमैन लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट थे, लेकिन हम पे तो ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने हमारे साथ साइन किया। आज अपोजिशन की जमातें जो खुद को पीडीएम कहती है, पीडीएम तो ख़त्म हो गया, लेकिन वो जमातें जो आज इकट्ठी हैं, कल पीडीएम में थी, आज वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के मेंबरान के साथ मिलके अदम एतमाद की तहरीक साइन कर चुके हैं। कल हुकूमत आई तो उसका हिस्सा होंगे, उनको कब नोटिस जाता है, उनको कब जवाबदेही होती है, ये हम देखेंगे। थैंक यू।